अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं ABN डिजिटल और आज 3 खबरों पे बात करेंगे। सबसे पहले तो कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में मजम्मत शदीद अल्फाज में की गई इजरायली जारियत की, जिसके हवाले से कहा गया कि जो अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात चल रहे थे उसको किस तरह से उसने ठेस पहुंचाया। लेकिन उस एलामिये में हम मुंतज़िर थे इस बात के कि शायद हमें अमरीका को कंडेम करना भी दिखाई देगा। वो अल्फाज भी हमें नजर आएंगे कि जिसमें अमरीकी जारियत जो अमरीकी स्ट्राइक्स थी हालिया ईरान पर, उस हमले की भी मजम्मत की जाएगी। लेकिन ताहाल वो नज़र ना आया। इस पर दीगर सियासी जमातों की मुख्तलिफ आ रहा है और पीपल्स पार्टी ने जिस तरह से इस पर एक पोजीशन ली है कि ये होना चाहिए था, इस पर मजम्मत अमरीका की करनी चाहिए थी। बहरहाल हमें आज के एलामिये में वो नज़र नहीं आता। दूसरी जानिब हम देख रहे थे कि आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि अपनी तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कुछ रोज़ से करती चली आई इस बजट को लेकर, और बजट की मंजूरी के हवाले से ये इंदिया भी दिया जा रहा था कि वो सड़कों का रुख कर सकती है, सड़कों पर एहतजाज करेगी, क्योंकि मईशत का पहिया जो है वो बैठ चुका है, किसान तबाह हो गया है, ज़राअत जो है वो बैठ गई है, ज़राअत जो कि मईशत की एक बैकबोन है। आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब फ्लोर ऑफ द हाउस उन्होंने बड़ी धुआंधार तकरीर की, और तकरीर में साथ साथ उन्होंने उससे कबल हमने ये भी देखा कि वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब को उनकी तकरीर के दौरान बड़ा उनका दिफा किया गया जब ऑपोजिशन नारेबाजी कर रही थी। सो बिलावल साहब ने फाइनली इस बात का ऐलान किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनकी जमात इस बजट की मंजूरी के लिए की हिमायत में वोट देगी, और इस बात से कोई इस पे कोई शक नहीं था, किसी को कोई शक व शुबात नहीं थे कि पीपल्स पार्टी ये बजट पर जो है वो हिमायत नहीं देगी। पीपल्स पार्टी वाले खुद भी बरमला ये कह रहे थे कुछ रोज से, और नून लीग भी ये बात अच्छी तरह जानती थी कि पीपल्स पार्टी अगरचे काबीना का हिस्सा नहीं है, लेकिन वो इस इत्तेहाद में है। वो पीपल्स पार्टी और नून लीग एक अग्रीमेंट में है कि जिसके तहत पीपल्स पार्टी के पास गुंजाइश ये नहीं है कि वो एक अपनी एक सेपरेट जो है वो एक राह इख्तियार कर ले। पीपल्स पार्टी जिस तरह नून लीग के भी वुज़रा कहते आए हैं कि ये पुरानी तनख्वाह पर काम करते रहेंगे। पीपल्स पार्टी आज बिलावल भुट्टो साहब जो है वो ये तो ज़रूर बता रहे थे कि वीट क्रॉप के जो नुकसानात है वो पूरे मुल्क भर में किस हद तक कितने शदीद नज़र आए, लेकिन और साथ साथ जब वो ये भी कहते हैं कि किसान इस मुल्क में तबाह हो गया, तो साथ साथ ही बिलावल भुट्टो साहब की जो जमात है वो मौजूदा बजट को मंजूर करवाने में, उसकी हिमायत में, इस फाइनेंस बिल की हिमायत में वोट देगी। इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शदीद रद्द अमल का इजहार किया, और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि गुज़िश्ता हफ्ते तक ये उम्मीद कर रही थी कि शायद कहीं ना कहीं इनके इंटरेस्ट कन्वर्ज कर जाए, शायद कहीं ना कहीं इनके तहफ़्फ़ुज़ात इस हद तक अलाइन हो जाए कि पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मिलकर मौजूदा हुकूमत में और नून लीग पर बिलखुसूस एक दबाव कायम करने में कामयाब हो जाए। गुज़िश्ता हफ्ते की असद कैसर साहब और राजा परवेज़ अशरफ साहब की कॉरिडोर में मुलाकात होना, लेकिन उससे शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत कुछ कैलकुलेट अपने लिए कर रही थी, पीपल्स पार्टी उसमें संजीदा नज़र नहीं आती थी। पीपल्स पार्टी के आज चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब बरमला, उनके जो बानी PTI हैं, पेट्रन इन चीफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनको निशाना बनाते हुए दिखाई दिए। वो PTI की क़यादत को निशाना बना रहे थे, ये कह के कि वो सिर्फ और सिर्फ अपनी लीडर की, अपने बानी की जो है वो रिहाई चाहते हैं, और वो मुल्की मफाद के हवाले से वो एक पेज पर नहीं नजर आते। सो मोहब्बत, जंग और जो मुल्की मफाद है, अब इसमें हर कुछ जायज़ नजर आ रहा है। बिलावल साहब नून लीग के साथ अलाइंड है, चाहे वो जितनी भी रिजर्वेशंस और जितने भी गिले शिकवे पब्लिकली आके कर ले। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि फ्लोर ऑफ द हाउस नेशनल असेंबली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तनकीद का निशाना बना रही थी, हाथापाई तक भी आज नौबत आ गई थी, विच वॉज वेरी अनफॉर्चुनेट। बहुत अफसोसनाक मनाजिर देखने में आए, जहाँ पर पार्लियामेंटेरियंस जो अवामी नुमाइंदे हैं, वो अवामी नुमाइंदे एक दूसरे के साथ गुत्तम गुत्ता नजर आए। अब ये इनसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि अवाम के लिए आके एक कंस्ट्रक्टिव डिबेट करें, अवाम के मफाद की बात करें, ये आपस में एक दूसरे के साथ गुत्तम गुत्ता नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ रुख करते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑब्वियसली एक फ्रस्ट्रेशन का शिकार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास सारे जो ऑप्शंस है वो एग्जॉस्ट वो कर चुकी है। उनके पास अब एक बजाय जो ऑप्शन है वो फ्लोर ऑफ द हाउस एहतजाज करना रह गया है। जहां पर नेशनल असेंबली के मनाजर आपने देखे, वहीं खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब बजट से मुतालिक, जो आपको याद होगा गुज़िश्ता हफ्ते जिस तरह से बजट तेज़ी में पेश किया गया, और बड़ा तनकीद इस बात पे भी की जा रही थी कि अली अमीन गंडापुर साहब को क्या जल्दी थी, और ये पार्टी के अंदर से भी ऐसी आवाज़ें आ रही हैं, हमारी जितने उनके रहनुमाओं से बात हुई वो भी इस बात पर अलाइन नहीं है कि ये बहुत जल्दी में, बहुत हेस्ट में ये बजट जो है वो पेश किया गया। गवर्नर से एक मंजूरी दरकार होती है, लेकिन उसके भी तक वेट नहीं किया गया, और
یہ بجٹ جو ہے وہ پیش کر دیا گیا. عمران خان صاحب کا اس کے بعد پیغام سامنے آتا ہے کہ بجٹ تو پیش ہونا ہی تھا, لیکن منظوری سے متعلق آج علیمہ خان صاحبہ ٹویٹ کرتی ہیں, آپ کے سامنے ضرور رکھتے ہیں. وہ ٹویٹ میں کہتی ہیں اور عمران خان صاحب کی ایک ماہ قبل کہی ہوئی بات جو ہے وہ یاد دلاتی ہیں, اور کہتی ہے کہ عمران خان صاحب نے برملا یہ بات کہا تھا کہ پیپل آف کے پی یعنی کہ خیبر پختونخوا کی عوام نے ان کو ووٹ کیا ہے, اور وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, وہ امید کرتے ہیں کہ بجٹ کے ایلوکیشن کے حوالے سے بجٹ میں کتنی رقم مختص کی جائے گی ان کی وہ توقعات کے مطابق ہو. اور یہ تبھی ممکن ہو سکتا ہے کہ جب میں اپنی ٹیم کے ساتھ مشاورت کروں گا, وہ مجھے کنسلٹ کرے گی اور پھر میں بجٹ کو منظور کروں گا. لیکن اس کے یہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کی ایکسس اس وقت چوک ہوئی ہے. عمران خان صاحب تک رسائی ان کی جماعت کو اور اس کمیٹی کے ارکان کو وہ کلیئر نہیں ہے. وہ کب ہو سکے گی یہ بھی ممکن نہیں ہے, لیکن اندر کی جو اطلاعات ہیں جو ہمارے پاس ذرائع سے معلومات سامنے آئی ہیں, اطلاع سامنے آئی ہے, وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف خود اس بات پر جو انہوں نے گزشتہ روز ایک سیاسی کمیٹی کا پاکستان تحریک انصاف کے اجلاس ہوا جس کے حوالے سے مشعل یوسف زئی صاحبہ وہ ٹویٹ کر کے یہ بات تو بتا رہی تھیں کہ کوئی اس پولیٹیکل کمیٹی کے اجلاس میں کوئی گفتگو اس بجٹ سے متعلق نہیں ہوئی, اور مائنس عمران خان کی کتنی کیا جلدی ہے یہ بھی انہوں نے اپنے ٹویٹ میں لکھا. لیکن ہمیں اطلاع یہ موصول ہوئی ہے کہ پولیٹیکل کمیٹی کے اجلاس میں بجٹ پر بات ہوئی, یونانیمسلی سارے ممبران نے اس بات پر اگری کیا کہ بجٹ کو منظور ہونا چاہیے, یہ آئینی مجبوری ہے. اس سے پہلے کہ جو فائنینشیل ایمرجنسی ہے حکومت اس آپشن کی طرف آئے اور ہماری حکومت کو گھر بھیجے, سو لہٰذا کوئی ان کو موقع نہ دیا جائے. اور یہ گورنر ہاؤس کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہے وہ یہ اکیوز کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ گورنر ہاؤس خیبر پختونخوا میں یہ تمام تر پلاٹ جو ہے, تمام تر سکیم بنائی جا رہی ہے, تمام تر سازشیں تیار کی جا رہی ہیں کہ کس طرح سے حکومت کو گھر بھیجنا ہے خیبر پختونخوا کی. اور اس کے لیے اگر یہ بجٹ پیش نہیں کرتے 27 جون جو کہ بتائی جا رہی ہے ڈیٹ جس میں بجٹ کو منظور کیا جائے گا, تو اس سے پہلے اگر نہیں کرتے تو پھر فائنینشیل ایمرجنسی نافذ کر دی جائے گی. لیکن آپ کو یہ بھی انٹرسٹنگلی بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف میں ایک ون مین شو اس وقت نظر آ رہے ہیں, اور وہ ون مین عمران خان صاحب نہیں ہے, وہ ون مین علی امین گنڈاپور صاحب ہیں جو کہ سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں خود بولتے ہیں اور اس کے بعد کوئی ان کو اپوز نہیں کرتا. سب آ کے ان کی ایک ایک بات جو ہے وہ تسلیم کر لیتا ہے. کسی کی ہمت نہیں ہوتی کہ کوئی آ کے ان کے خلاف کوئی بات کرے, یا کوئی ایک آواز بھی ایسی نظر آتی کہ جو کہتی کہ عمران خان صاحب کی منظوری کے بغیر یہ بجٹ منظور نہیں ہونا چاہیے. سو لہٰذا بجٹ بھی یہ منظور بھی ہوتا ہوا دکھائی دے گا. اور پھر اب کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب اگر کہیں گے, جب کہیں گے تو اسمبلی تحلیل کر دی جائے گی. تو اندر پاکستان تحریک انصاف کے جو ذرائع ہیں وہ ہمیں یہ بھی بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب تو چاہتے ہی نہیں ہیں کہ اسمبلی تحلیل ہو. یہ علی امین گنڈاپور صاحب اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو کس ڈائریکشن میں لے کے جا رہے ہیں, بظاہر تو نظر آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی مشکلات کم نہیں ہو رہی. اور پھر حالیہ جو امریکہ میں بھی پروٹیسٹ ہوا اس کے بعد سے اسٹیبلشمنٹ کے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو ان کے جو ایک ویو ہے وہ بھی تبدیل نہیں ہو پا رہا, جس کی وجہ سے ایکسس بھی اب تک چوک ہوا ہے. سو مشکلات ان کے لیے زیادہ ہے, کس طرح سے اپنے لیے آپشنز کو مزید ایکسپلور کر سکیں گے. اب تک بہرحال نظر آ رہا ہے کہ یہ اپنے تمام تر جو آپشنز ہیں وہ ایگزاسٹ کر چکے ہیں. اور جہاں پر احتجاجی تحریک کی بھی بات ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ کچھ روز قبل عمران خان صاحب نے خود ایران اسرائیل اس پورے کانفلکٹ کے تناظر میں اس کو منسوخ کیا تھا, مؤخر کیا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی یہ کس طرح سے اب آگے اپنی لیے راہ ایک ہموار کر پائیں گے. مشکلات بڑی ہیں, لیکن پاکستان تحریک انصاف خود جو ہے وہ کافی حد تک اس بات پہ ڈیوائیڈڈ نظر آ رہی ہے کہ ایک بجٹ جو ہے, کچھ ان کی رہنماؤں کی آراء یہ بھی ہے جنہوں نے آف دا ریکٹ ہمیں بتایا کہ بجٹ ایک ان کے پاس ایک ایسا آپشن تھا, ایک بارگیننگ چپ کے طور پہ اس کو استعمال کیا جا سکتا تھا, ایک پریشر کریٹ کرنے کے لیے اس کو استعمال کیا جا سکتا تھا, لیکن ایسا نہیں ہو رہا. اور بجٹ اب یہ خیبر پختونخوا میں منظور کرنے کی طرف جا رہے ہیں.